चोरी करो कि पब्लिक को पता ना चले, वो होशियार हो जाएगा। ये बात असेंबलियां नहीं जानती, ये वो जानता है जो अर्श पे बैठा हुआ कानून बना रहा है। इसलिए उसने कहा कि ये ना देखो 10,000 चोरी किए थे 20,000, इसको मौका मिलता 10 करोड़ चोरी करता। ये तुम 10-20 हजार को देख रहे हो, हम ये देखो जो 5 रुपए चोरी करता है वो तो मिले ही 5 थे ना उसको। अगर उस लॉकर में 5 करोड़ होते तो क्या वो तरस खा के छोड़ देता? नहीं आ रही समझ में, रहने दो भाई, बयान ही नहीं करूंगा मैं भाई, उधर रखो। भाई मुझे एक बात बताओ, आप लॉकर, आप नहीं यानी कोई चोर लॉकर में गया, बस आखिरी बात है, लॉकर खोला उसने चुपके से ना, 50-50 में नहीं, एक चोर आया था, चुपके से आपने जाके लॉकर खोला, 5 करोड़ रुपए रखे हुए हैं, आपने बोला यार ये बहुत ज्यादा है, छोड़ो रहने दो। उसमें से आपने 5,000 का नोट निकाला, जेब में रखा और घर चले। आज तक कभी ऐसा चोर देखा आपने? नहीं आई बात। अरे भाई जिसने 5,000 चोरी की है ना, इसको मिले ही 5,000 थे। इस कमबख्त को मौका मिलता ये 5 करोड़ चोरी करता। हमारे हुक्मरानों को मौका मिलता है तो करते हैं कि नहीं करते? सिवाय उसके जो आपके लीडर हैं, जिनको आप वोट देते हैं, उनके अलावा की बात कर रहा हूं। तो ये फसाद है जो अल्लाह ज़मीन में पसंद नहीं करता। दूसरी बात ये कि चोरी एक ऐसी आदत है जिसमें बहुत कम मेहनत पे आप बहुत कुछ कमा लेते हो, क्योंकि चोर को एक दफ़ा मौका नहीं मिलता, बार बार मौका मिलता है उसको, बार बार। और इंसान की नेचर है, जब सस्ते में बहुत कुछ फ्री फोकट में मिले ना, फिर वो मेहनत की तरफ नहीं जाता। कहता यार उस दिन तो मैं उनके घर में गया था, उसकी जेब में हाथ डाला था, इतनी बड़ी गड्डी आ गई, पूरा आईफोन आ गया, पूरा सैमसंग का 1 लाख का मोबाइल आ गया, और वो कमबख्त कुदाल चला रहा है सारा दिन, 1,500 उसको दिहाड़ी मिलती है। सही है ना? हम एक दिन जा रहे थे बस में, उसकी जेब में हाथ डाला था और हमारी जेब भर गई थी। तो ये करेगा दोबारा? ये मजदूरी करेगा? नहीं करेगा। 100 में 1 करेंगे। मैं ये नहीं कह रहा सारे चोर एक जैसे होते हैं, तौबा भी करते हैं, लेकिन कानून अक्सरियत को देख के बनाया जाता है, 4-6 को देख के नहीं। बहुत से चोर अल्हम्दुलिल्लाह तौबा कर चुके हैं, इसी वजह से लोग उनको सपोर्ट कर रहे हैं कि अगले इलेक्शन में इंशाल्लाह वो जीतेंगे तो कभी भी चोरी नहीं करेंगे। और जब वो तकरीर करेंगे कि चोरों से मुझे नफरत है, तो बंदर भी नहीं हंसेंगे, बंदर भी इस बात पे नहीं हंसेंगे। हो सकता है ये गैर मुमकिन है, लेकिन नॉर्मली ऐसा होता नहीं है। तो कानून हमेशा अक्सरियत को देख के बनाया जाता है, 4-6 को देखे। तो चोरी एक ऐसा जुर्म है, चोर तौबा करते हैं, हमने भी देखे अपनी जिंदगी में तौबा की, उन्होंने कायम रहे, लेकिन अक्सर ऐसा होता नहीं है। एक दफा जब ये चस्का लगता है तो भाई फिर जहां मौका, तो अल्लाह ने कहा कि ये ना देखो कि 15,000 चोरी किए, ये 15 करोड़, इसको जहां मौका मिला ये क्या करेगा? ये बड़ा हाथ मारेगा। इसलिए अल्लाह ने हुक्म दिया कि इसको माफ़ करने का ऑप्शन तुम्हारे पास नहीं। अदालत में केस चला गया, समाअत हो गई, चोरी साबित हो गई, तो अब जज के पास ये हक नहीं है कि उसको माफ़ कर दे, इसका हाथ कटेगा। दोबारा चोरी करे फिर क्या होगा? बायां पांव कटेगा। इस पे भी पूरी उम्मत का इजमा है। दोबारा अगर चोरी करता है ना, फिर क्या होगा? बायां पांव कटेगा। तीसरी दफा चोरी करता है फिर क्या होगा? इसमें फिर फुक़हा का इख्तिलाफ। यहां तक तो पूरी उम्मत का इजमा है। तीसरी दफा चोरी करता है तो इमाम शाफी कहते हैं बायां हाथ कटेगा, इमाम अबू हनीफा कहते हैं अब कुछ भी नहीं कटेगा। सही, जो कुछ कटना था क्या हो गया है? वजह उसकी ये है, वो ये कहते हैं कि जब एक हाथ कटता है तो हाथ की मनफात ख़त्म नहीं होती, आदमी में क़ुव्वते बत्श पकड़ने की सलाहियत ख़त्म नहीं होती, उसके लिए लेफ्ट हैंड वो इस्तेमाल कर सकता है। इसी तरह एक पाँव कटता है तो चलने की ताकत ख़त्म नहीं होती, एक पाँव से भी चल सकता है। लेकिन अगर दूसरा हाथ कट गया इसका, तो इसके अंदर जो किसी चीज़ को पकड़ने की सलाहियत ही हमेशा के लिए क्या हो जाएगी? ख़त्म। तो इसके लिए जब तक हमारे सामने कोई वाज़े कुरान की आयत या मुतवातिर हदीस मौजूद नहीं होगी, उस वक्त तक हम इस पे फतवा नहीं दे सकते। लिहाजा उन्होंने इसमें तवक्कुफ किया, उन्होंने बोला हमारे पास कोई ऐसी वाज़े नस मौजूद नहीं है, लिहाजा दायां हाथ और बायां पाँव जब एक दफ़ा कट गया तो अब ये चोरी करेगा तो सिवाय चित्रौल के 2-4 थप्पड़ लगा के इसको भेज दो,
پھر پکڑا جائے, پھر چترول لگاؤ. اب اس کے علاوہ ویسے ایسا ہوتا ہے, وہ چلے گا کیسے؟ تو وہی ہے نا, قانون تو اکثریت کو دیکھ کے بنایا جاتا ہے. تو کاش ہمارے ملک میں یہ قوانین نافذ ہو جائیں, لیکن کیوں نافذ نہیں ہو رہے؟ پتہ ہے کہ جو نافذ کریں گے سب سے پہلے وہی لنڈے ٹنڈے. وہی کیسے؟ ان میں سارے نہیں, اکثریت ٹنڈے اور لنجے گھوم رہے ہوں, اس بات کا بھی خطرہ موجود. لیکن آپ کو اجازت نہیں ہے کہ چور کا ہاتھ کاٹ دیں. سمجھتے ہو فوجداری حکام ہوتے ہیں ریاست کو چلانے کے لیے. تو ریاست کو چلانے کے لیے ایک حکم تو سورہ بقرہ میں تھا, وہ حکم یہ تھا کہ اسلام میں قتل کا بدلہ قتل ہے. اگر کوئی شخص کسی کو قتل کر دیتا ہے تو حکومت کو قاتل کو معاف کرنے کا حکومت کے پاس آپشن نہیں ہے. یہ آپشن, یہ اسمبلی میں قانون پاس ہو ہی نہیں سکتا. سمجھ رہے ہیں کہ پھانسی کی سزا ہونی چاہیے کہ نہیں ہونی چاہیے؟ یہ اللہ کہتے ہیں یہ تمہیں رائٹ نہیں. اللہ کہتے ہیں فقد جعلنا لولیہ سلطانا, جس کو قتل کیا گیا ہے اس کا جو بھی ولی وارث ہے, ہم نے اس کو یہ رائٹ دیا ہے کہ وہ قاتل سے انتقام لے سکتا ہے, وہ مار سکتا ہے اس کو جان سے. یہ اللہ نے رائٹ دیا ہے. تو اس آیت سے صاف پتہ چلتا ہے کہ اصولی طور پر تو مسئلہ یہی ہے کہ اگر کسی نے کسی کو قتل کر دیا تو مقتول کا جو وارث ہے, جیسے باپ کو قتل کیا تو بیٹے کے لیے جائز ہے کہ وہ قاتل کو قتل کر دے. آخرت میں کوئی مواخذہ نہیں ہوگا. لیکن دنیا میں فساد سے بچنے کے لیے یہ کہا جاتا ہے کہ یہ کام خود نہ کرے, بلکہ یہ کس سے کروائے؟ حکومت سے, کیس کرے. سمجھتے ہو؟ کیونکہ اگر لوگوں کو خود سے یہ اختیارات دے دیے جائیں تو بعض دفعہ بے گناہ لوگ بھی قتل ہونا شروع ہو جاتے ہیں. آپ کوئی بندہ اٹھا کے مار دو گے, اگلا پوچھے گا اس کو تم نے کیوں مارا, آپ بولو گے اس نے میرے ماموں کو مارا تھا. پتہ نہیں حالانکہ اس نے مارا بھی تھا کہ نہیں مارا تھا. تو جج کیا کرتا ہے؟ وہ یہ فیصلہ کرتا ہے کہ یہ قاتل ہے بھی کہ نہیں ہے. تو ملک میں فساد نہ پھیلے اس لیے سیاستاً یہی فتویٰ دیا جاتا ہے کہ مقتول کے وارث قاتل کو خود قتل نہیں کر سکتے. لیکن شرعی طور پر اگر قتل کر دیا تو آخرت میں بہرحال مواخذہ نہیں ہے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ آخرت میں اللہ نے اختیار, آخرت کے لحاظ سے حکام الگ ہوتے ہیں نا. دنیا میں تو لا کو, انتظامی چیزوں کو بھی فالو کیا جاتا ہے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ ہاں, اللہ نے ترغیب یہ دی ہے کہ قاتل کو قتل کرنے کے بجائے اس سے بھی پہلا آپشن کیا ہے؟ صلح کر لو تو زیادہ, بولو, بہتر ہے. جیسے میاں بیوی کے مسئلے میں اللہ نے کہا طلاق سے بہتر کیا ہے؟ صلح کر لو. تو اللہ نے بھی کہا کہ قاتل کو بجائے مقتول کا ولی قتل کرے. استاد ایک واقعہ سنا رہے کہ یار انگلش اس زمانے میں کافی حد تک ضروری ہو گئی ہے, ورنہ انسان اپنا لطیفہ بنوا لیتا ہے. تو اس کی فضیلت بیان کر رہے تھے کہ طلبہ کو انگلش سیکھنی چاہیے. تو اس پر وہ کہہ رہے تھے کہ میرے پاس ایک مولوی صاحب آئے اور کہنے لگے کیا آپ کو پتہ ہے ہم نے اپنی بیک سائٹ کھول لی نیٹ پر, ہم نے انٹرنیٹ پر اپنی بیک سائٹ کھول لی, آپ بھی اپنی بیک سائٹ کھول لیں. کہتے میں نے کہا بھائی اللہ کی پناہ یار, اللہ نے سب کی بیک سائٹ کو چھپایا ہوا ہے, اس کو چھپا ہی رہنے دو. کسی کے سامنے اس کو اوپن کرنے کی ضرورت, اور تم نے انٹرنیٹ پہ اوپن کر لیا. تو وہ بیچارے ویب سائٹ کو کیا کہہ رہے تھے؟ بیک سائٹ.